जी चारों का मर्ची मा यकरंदी पदा होती पॉडकास्ट से तो का निश्तगा और मैं मर्ची की मौजू अश्त फरवरी या इलेक्शन के बुआ हाँ खींच सियासी और इलेक्शन सूरत हाल है ये बाबत मा मकबूल नासिर साहब जसकना कि खींच इलेक्शन सूरत हाल चूने होदा इलेक्शन चेरंगा बुआ हाँ सूबाई असम्बली चिचो हल्का कौमी असम्बली चिचो हल्का और चिचो मर्दम चिचो पार्टी उछता था बाकी माव थी अलकहानी तदाद वादगी चीज़न दगी पॉडकास्ट या तो का बरा मकबूल तो चेरंगा गेंदगा है खींचे तो का इलेक्शन सूरत आला मैंने तो आ रहा बिंदा तो जनरल इलेक्शन है माहौल है बेचारे परचा ये रंदी के जनरल इलेक्शन है वास्ते एक माहौल पैदा कनक बूगा हैं आ बुर्जी सतह वफाकी सतह हूँ आरंगा गेंदगा मर्दमा नेते हैं तो पाकिस्तान बुर्जी सतह भी या इदा सूबाई तक बेवा तो बाज़े जिड़ा जंजाल हस्ता भले माँ के ताल्लुक़दारें केचा हो में गेशतर तवज्जो केचे सियासत सराएँ तो मज़ाने बाज़ वक्ता कोशिश कोता कि दे पार्लिमानी सियासत शर्री बढ़िया बेचारी और ख़ासकर इलेक्शन दौराना बाज़ चीज़ें मनदस्ता नए थे मिसाल अबरा मंतों की मर्ची नशतगे जनरल इलेक्शन 24 अश्त फरवरी ऐलान कनक बुता कि इलेक्शन कनक भी तो मैं कह रहा 4 सूबाई नशस्ता और 2 कौमी नशस्ता यक नशस्ते गो तुरबते 2 सूबाई हल्का कौमी असम्बली गो 2 सूबाई असम्बलिया रोते पंचगूरा एक सीटी तो दी एक सीटी केचो ग्वादरेगी तुरबते 2 सूबाई सीट हो वो ग्वादरा हवार भी तो एदा बच्चा एक माहौल पैदा कनक बूगा हैं नेशनल पार्टी के ज़रिए माहौल पैदा कनक बूगा हैं चस्तूर कनक बूगा हैं एदा पीपल्स पार्टी या नौके शामिल बुतगे मर्दमान ज़रिए एक माहौल पैदा कनक बूगा हैं मिसाल सूरता मीर असगर्रन तशताक कनगा हैं या डॉक्टर मालिक साहब आइए मर्दम तशताक कनगा हाँ कंपेनिंग कनगा हाँ का मीटिंग कनगा हाँ शमूलियत बूगा हैं और बेचा वादे के वाजा असलम बुलेदी इस तरह के अमला बुतगा और BNP तो नाम लगे मासला में माहौल है साहबा तो तशक्किया पद के जगह एक माहौल पैदा बू ना पेसरे एक माहौल पैदा बूगा पदा बेचा असलम बुलेदी इस तरह के अमला बू सक्का ज़्यादा ज़दक कनक बू तो आइया वाला हाँ चूँकि तो पेसरे बड़ी गोश्तगा कि आइया वाला खामोशी इख्तियार कनक बुतगा नो ये खामोशी चलो मस्तर बुता तो आइया रन पदा पीपल्स पार्टी मीर असगर हिंदी लोग इस हमला कनक भी और पदा लाला रशीद और कौद अकरम इस हमला कनक भी तो या किस्में तो चाह रहे कि BNP नेशनल पार्टी पीपल्स पार्टी और या कहते तक BN ने मेजर जमील दश्ती जी हो सरोपुर कनगा हाँ भले माँ इश्या देंतर इश्या सरा गब्जे तो मर्ची अन्नू माँ प्रेस कॉन्फ्रेंस से पैदा के यक नौकें दस्तबरदारी नौकें इत्यादि अकबर आसकानी ए हक्कानी दी तैमूर शाह और ओदा पदा मीर याकूब और एक सपोर्ट रसी के मीर याकूब नेशनल असम्बली उठता था कीच ग्वादरे तो इसे ज़रिए तय ख्याला छः किस्में तब्दीली तुम पे और दश्ते हल्का इसरा कब्त का असलम मनी कोशिश है कि माँ यकबरी हल्का डिस्कस मर्ची मकना बेमा माँ हल्का ना बुजुरा हल्का वाई जहानी सरा डिस्कस मकना भले चूँकि जर्नल इलेक्शन बुआ है मर्ची अच्छे सारी या खामोशी बुता एक्टिविटीज़ न बुता भले मर्ची BNP खासकर कोशिश करने का इत्तेहाद ने मगर वगैरह अन्य तो अगर बेचारे इस हालात है तो का नेशनल पार्टी और पीपल पार्टी नु एदा आस्ते वजूदी दारी नज़रअंदाज करना नबी ये तहन्ना हाँ बल BNP या कोई कोशिश करना है कि मैं इत्तेहाद भी बनाई नहीं मैं BNP या इत्तेहाद बनाए तो याकूब बीजन जो और BNP या मर्ची इत्तेहाद बनाई था बापे घूमा BNP या कोशिश हमेशा कि मैं इत्तेहाद भी बनाई BNA घूमा ये इत्तेहाद इलेक्शन माहौल चुका मुख्य के बूस्टअप हम कना हो ताचो तागा हूँ गेश्तर कना मर्दमानी तवज्जो हम उतने नेमगा आर्थ कना यहाँ दिया तक कि खामोशी मुसलसल खामोशी पैदा के नू ये इत्तेहाद छहदा तक पायदार बा या मर्दम के आहनी सर तवक्को दारगा के मकामियाब बा ये आओ के वहदा डिपेंड करना मन तरा ये जो सागम बिकी के ये इत्तेहाद गम बेल फर्ज
یعقوب اتحاد گو BNP بنے تھا یا مرچی سید تیمور شاہ نشتاج اکبر آسکانی حقا اشانی ای اتحاد اشانی کامیابی واسطہ چیچو کارا مضبوط کنا نیشنل پارٹی مقابلہ گشتر تو بچہ پتا ہوں ما اشارہ تھچ کا یا 100% گوشت نہ کرنے کہ یعقوبی واسطہ راہ گشتا یا یعقوبی سے راہ تھچ کو صاف ہیں پرچہ نیشنل پارٹیاں سکے مازن کینڈیڈیٹ موجود ہیں ڈاکٹر مالک جند شکلہ موجود ہیں تو واڈیلا والا ہاں ہوں یا گپی دے مات کا پدا دیگے گپی بچہ تعلق داشتگی پیسرا ملا یوٹ بینک کے سرا تو آیا ہوں مردمانی گوشہ گمیشیں کہ آہوں باہر ہیں پرچہ مرچی سید احسان شاہ گوشتگا کہ پسینیے علاقہ چوشی مزنی شخصیت ہستا کہ آہانی ووٹ بینک کے مارا رستگاں میں آہانی مردم میں وسا کار کنگا ہاں بھلے شہر مردم تھج کا گوشت نکا کہ آوکیں 4-5 روچتوں کا 6 قسمیں دیگے اتحاد بود کا اب بچہ اگاں ایڈول بی تو دیگے ایک سوالی بلی من ذہنہ پتہ کہتے ہیں نا مثال ابرا ڈاکٹر مالک صاحب توجہ منی وتی خیال ہمیشہ کہ ڈاکٹر مالک صاحب فیلڈہ کے لیب کرنے گئے ہیں آئیے بنیادی توجہ ادا تربت سیٹ سرائیں صوبہ سیٹ سرائیں تو بیکنتے او دا یا قسمی بارگیننگ بروان تاکہ آہانا یا وہ داشت والا سیٹ سرا فائدہ برسی یا وہ گوادر جندے صوبہ سیٹ سرا فائدہ برسی بھلے زانے دیگی ایک چیزی مردم بچاری نا منظانہ تائی فکری شبار اچھی ہیں مثال صورتا بولے دہے تو سیٹا بچارے نا صوبہ 25 PB 25 تو آئیے سرا میر اسلم بولے دے سرا اوروشا رن ادا ظہور ہیں پیپلز پارٹی یک امیدوار ہے اور آدھے کے میدان تو کا تو چارے ادا شہ نظیر موجود ہیں اور نیشنل پارٹی ہوں لیب کرنے کی کوشش کرنے گا ہیں سکے مزنے لیب کرنے کی کوشش کرنے گا جان محمد بریدی وہ دوشتا رہے تھا تو آؤ دے منظرنامہ 6 قسمت ہو گئے دے بولے دے ماں پتہ تر روشن کہ ماں ہلکا وائزن سر ایک باری گپ ماں مجھے نہ ہوتی شر دیما بیر مکمل جامع صورتحال صرف کیچے والا تو یا گپ پہ جا ماں پتہ تر جوسی کہیں تم ایک باری بولے دا ہٹ کر تو کچھ ایک بدھ کا ڈاکٹر مالک اتحادی اور قومی اسمبلی سیٹ سرا ممکن چی یا کئی گوما ڈاکٹر اتحاد کا نیشنل پارٹی کئی گوما اتحاد کا کہ ڈاکٹر قومی اسمبلی بنا دینی صوبہ اسمبلی ڈاکٹر بزوری دشت سیٹ را فائدہ برسی آہانا بچے ایک بری وہ دو طاقت ہم BNA ہوں وستے حق دو تحریک واڑیلا شکلہ ہوں وستے بچہ آنی نندو نیاد گوں حق دو تحریک مردمان گوں بوگا ہاں باقی BNA گوں ماں 6 قسمیں نندو گفت و شنیدی بھی آئیے دیں گے تا مردم گوشت نہ کہاں کہ آئیے خد و خال دیں گے تا ظاہر نہ ہاں پرچہ کہ ماں پیسرہ طرح گوشتا ہے کہ منی اصلا بعضی معاملہ کیستا ہے شنسر گرفت نیستے ہیں بلے منی سوچن کے روتے ہیں بولیدہ والا سیٹا اڑی آئی ریزن زن چیا آئی ریزن اشان کہ منا اصلا امی سیٹے والا اور دوہمی 28 والا سیٹ سرا انچے لیبے گندگا پیدا کیں کہ آلیب وارال پورے ادھے کے کیچے انتخابی ماحول ہیں آئی سر موشی اثر انداز بھی پرچہ کہ ماں متواتر گندے کہ بولیدی فیملی متواتر آ سیٹے سرا لیب کا نگائیں تو کٹانے پیدا کیں بھلے ای رندی جان محمد بولیدی یہ اشتارینک یک دیگی قسمیں پرچہ اودا سک باز شمولیت بوتا نیشنل پارٹیا وجہ منشی او دیگے مخلوق شکلہ یک مزن ووٹ بینک کی رستا ایدہ بچہ مقبول ای سیٹ سک کہمیں نا بولیدہ والا سیٹ سک کہمیں علاقی سیاست واسطہ اس سرا الگ پروگرامی کا نا بہتر ہیں کہ آئی سرا ما گیشتر گپ جت کنا ہو آئی سرا ما مردمانی ہم رایا گفت کنا ما ایک بری کیچے پورا ورال کیچے جندے صورتحال سرا بچارا من ترا دیگے جو سی کہیں کیا گا الیکشن فیئر الیکشن بھی مطلب ہے کہ مداخلت مبی پوزیشن کیا شتر بھی بچہ ای آگا ہوتی اوپینین ابھی دیں تو منی اما خیال تو بعض معاملات پیدا کت کا
misalnya bra avli ga poeshe ke chikis me tajruba irande bi na ma bacha maniti nasl sakke mazane pas manzar nadari election hawala ke manchu waqe beve परचा के माँ ज़्यादा अगर याद बेदारें 2002 के यक्स में रेफरेंडम या इलेक्शन हर चीज़ भी था उधचे नामे दचे मशरूर करने पैदा के ना पदा 2008 तक मगिंदे बेनज़ीर जनक भी ये देखिए मामला पैदा बाँ वांचनों के सेटअप यारक भी पदा बेशा 2013 तजुर्बा भी 2018 तजुर्बा भी 2018 तजुर्बा असल रोचे मर्ची हमारा मर्दमाना तौर से नगा है कि यहाँ जमहूरियत वाब दिसता तो पदा जो उसका नगा है कि ओवरऑल मत चीवशी परचा माँ फेयर इलेक्शन है वाला चुशी वाबे नदिस्ता ख्वाहिश दाश्त का मर्दम भले अगा ओवरऑल केचे सियासत बेशारे नेशनल पार्टी अमा पोजीशन लेप कुत का कि आयरा तो अवली गुशे या ताकतवर तरीन गुशे तो आयरन तो मुझे बाजी मर्दों में बेगंदे इशारा आरंगा मचारी के यक साफ़ी या यक गैर जानबदार मर्दों में चढ़ती तो आयरा धूमे नंबर गा BNP उश्तारे ने पीपल्स पार्टी उश्तारे ने पर पीपल्स पार्टी शोध का पीपल पार्टी एक पोजीशन याद का जैसे पीपल्स पार्टी पोजीशन शोध का उड़ा BNP उड़ा सेमी पोजीशन बेते लेब बेका पदा अंचो के BN है ना पेसरा में गुश्तगा के मेजर जमील दश्ती है अच्छा मेजर जमील दश्ती है तो 2018 इलेक्शन अगर मर्दम गैर जानिबदार भी एनुअल इलेक्शन के बुता जन इलेक्शन बुता उदवती सीट बुड़ता पता बाई इलेक्शन बुता का पता कट्टे था उती सीट आ रहा गो के आये रिजल्ट आ रंगा ये नारस्ता परचा आवा तारीख ऐसे हैं भले माँ गा ये सवाला थई दे मायर बिकी के माँ पेसरा के गस्ते के रोशा होती पॉडकास्ट होता है आइए तो का माँ बलोच एक्जेती कमेटी है वापस ये आल हवाल होता है पर नु पता बलोच एक्जेती कमेटी ऐलान को था कि क्वेटा कहते हैं 20 तारीख का जलसा का तो आइए आहगे और क्वेटा जलसा करेंगे असरा तय ख्याल आद के इलाका हो कपा तो मकुरान और की चसरा चिकिस में माहौल ख्याल पैदा बुद का इलेक्शन चिकिस मासर अंदाज में इसी तरह मज़ीद तफसीली का पंजाता मांग गुश्तगा के बलूच यकजहती कमेटी के हेदा हों बलूच यकजहती कमेटी आसार के इलेक्शन माहौल नहीं इससे अगर यकीन मन्निशर न मन्निशर बलूच यकजहती कमेटी के वापस गलने लगे बुता रादिया के बुता वाई असर गेश्तर रंग का पा भले मनी यक चीनी हमेशा के बलूच यकजहती कमेटी बुत का अश्त परवर या शटरडाउन या ये पैजा में काली बिदा ये मनी ख्याल है कि परचा गुशगाई के गेस्टर दार मदर पार्लियामेंट हैं कि चीज़ें कनगाएं खामोश हैं नु आयर अगर मर्दों गेस्टर टच मका एक बार हमें मौजूद सर बरो देमा ओ ना इधर शे इधर एक गप्पी पैदा बिना मिसाल सुरता मना गंडे इख्तिलाफी एक गप्पे को भी मिसाल अबरा 20 तारीख का बलोच यकजहती कमेटी क्वेटा जलसा का 20 तारीख का पदा BNP मेंगल जलसा है मारा मुतवातिर को शेख भी मां BNP देमा मेंगल मले की बले क्यों क्या ये पजार जोड़ बुता भले मना इख्तिलाफ जाने चाहिए मना इख्तिलाफ है कि एदे पार्लिमानी या इलेक्शन माहौल सरा सिर्फ हमके असर अंदाज नहीं बलूच यकजहती कमेटी असर अंदाज नहीं चलो पेसरे इलेक्शन में चाह यूटर्न चिंचोस्ते मतलब है कि टर्न आउट चिंचोस्ते हैं दा टर्न आउट के साथ इंचो नहीं सक्का में 2013 सरकार मुताबिक 5% है 2013 भी ना बुता 2018 ना बुता अच्छा इससे रीजन नदी है ना चूंकि तो पेसरा प्रोग्राम ये कुछ तक के इधर पार्लिमानी सियासत एच किस में आउटकम दाद कनगा नहीं आयारा समारे नेस्ते पमिश का दिलप्रूशी पेसरा मौजूद बुता चौके पदा डॉक्टर महारंगे मूवमेंट ने मात का आई वजह से ये माहौल परुष्ता पदा एक सक्के मजने चीज़ी मगेंदे के ये दिलप्रूशी वरना तो का गेश्तरत का ना तो एदे माहौल तो का सक्के असर अंदाज बू के तब के वरना के इलेक्शन वाला के बदजना या के नवशा आहू अस ये चीज़ें सर असर करना पमिश के वरना हांडी माँ मुतवातिर गिंदगा कि मैं पार्लिमानी सियासत वरना हाँ डालक चार करनेगा है ख्वाहिश सिर्फ और सिर्फ हमेशा कि माँ ग्रेप बिकने या बेचक के अमा कुवतारा के अयर होट हंसते मज़ा उम्र के पीरे कमाशे हर चीज़ें बोले आउट बैंक के मनी वती जाती ख्याल हमेशा अच्छा थोची विषय कौमी असम्बली एने 259 कीच ग्वादर इधर कुछ कुव्वता दरमियान मुकाबले भी मतलब लहती पार्टियाँ
اصل قوت کجا ما کہ مابوشاں کشن درمیان مقابل بت کا سے چار انچی پارٹی ہستی ذہنتوں کا کہ تو ہاں اولی دومی سیمی نمبر ہارت کنے یا چارمی نمبر مطلب کہ یہاں ہیچ بیچارہ اگاں ادا تو بیچارے بی این پی اے امیدوار مضبوط ہیں کہ آئیے حمایت کنک بوتا میر یعقوب امام بزن جو تو آئیے پوزیشن مردم بیچاری ادے سید احسان شاہی ووٹ بینک کا بیچاری اگاں آہانا سپورٹی برسی دشتے ووٹ بینک کا مردم بیچاری بی این اے نیم گا اور پدا گوادر جندے صوبائی سیٹیں او دا میر حمل کلمتی بے بند تو او آہانا ملائی ووٹ بینک کا چیزیں برسی تو مردم ادا محسوس کر کہ میر یعقوب مضبوط ہیں پدا بیچارے طرح نش پارٹی گندہ کہتے ہیں کہ نش پارٹی پوزیشن سکباز محکم ہے تو آئی رن اقدو تحریک آگا تو سیمی پوزیشن آئی کنے گوڑا ہمیں سب مردم چارت کھائیں چیز بالکل ہمیں بڑے من کل مرچی گئی پروگرام معاملہ ختم بکنا باید ہمیں او میں آؤ کے پروگرام تو کا ضلع کی چارے حلقان اس طرح باری باری پارٹی پوزیشن مخلوق کے توجہ کو الیکشن ہو کینڈیڈیٹ آنی جند چچو حدہ تک مضبوط ہیں قوت داراں کٹ کے پوزیشن ہم ہمیشہ ان سر بحث مرچی اچھا انو تک معشمار اچھے اجازت لوٹا.